इस्लाही आइन जरूरत है उम्मत की। इस्लाह माने करेक्शन, इस्लाह कर लेना, मैं मेरा इस्लाह कर लेना, मैं मेरे को सुधार लेना और किसी को सुधारना। क्या इस्लाह वक्त की आइन जरूरत है? ये बताइए, दावत का काम करना माने हमारे साथियों को, हमारे हिंदू, ईसाई, यहूदी, सिख, जैन सारे लोगों को हक पहुंचाने का काम करना, ये फर्ज है या सुन्नत है? अगर ये फर्ज है, फर्ज ऐन है या फर्ज किफाया है? फिर सवाल, फिर बहस। फर्ज ऐन माने हर इंसान करना, जैसा कि नमाज पढ़ना। आप नमाज पढ़े तो आपकी बीवी का नमाज माफ नहीं होता, आपकी बीवी नमाज पढ़े तो आपका नमाज अदा नहीं होता, जिसकी नमाज हो वो लोग पढ़ना। दावत का काम उस तरह हर इंसान, हर मुसलमान करना, या चंद लोग कर लिए तो बाकी के लोगों पे अदा हो जाता है। जैसा कि जनाजे की नमाज, जनाजा नमाज हो रही, थोड़े लोग भी नमाज पढ़ लिए, थोड़े लोग अगर नहीं भी पढ़े तो गुनाह नहीं, अदा हो गया, उसको फर्ज किफाया बोलते हैं। दावत का काम फर्ज किफाया है या फर्ज ऐन है? कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो। बेहतरीन, तुम शामिल होना चाह रहे नहीं होना चाह रहे तुम्हारी मर्जी। बेहतरीन उम्मत में तुम आना चाह रहे नहीं आना चाह रहे तुम्हारी मर्जी। क्या करते? लोगों को हुक्म देते, नेकी का हुक्म देते, बुराई से रोकते। भाई औरतें भी काम करना, औरतें भी दावत का काम करना। तो सूरह तौबा खोल के पढ़िए, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 71। औरत और मर्द सारे मुसलमानों पे फर्ज है कि हक की बात पहुंचाना, नेकी का हुक्म देना, बुराई से रोकना, कि हक का काम करना। आप नहीं पढ़ना चाह रहे मत पढ़िए, भाई पढ़े तो समझ में आया तो काम करना पड़ता, नहीं पढ़े तो समझ में नहीं आया तो काम ही नहीं करना पड़ता, मर्जी आपकी। और एक हदीस, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से कह रहे, क्या कह रहे? ए सहाबा, एक जमाना आने वाला है, उस वक्त में लोग तुम पर इस तरह टूट पड़ेंगे जैसे भूखे दस्तरखान पर टूट पड़ते। आपके ऊपर हमला होगा, आपके ऊपर अटैक होगा। कैसा अटैक होगा? भूखे दस्तरखान पर कैसा अटैक करते, वैसा तुम्हारे ऊपर अटैक होगा। ऐसा एक जमाना आने वाला है। साहबा पूछे, अल्लाह के नबी ऐसा होगा? क्यों ऐसा होगा? क्या तादाद में बहुत कम लोग रहेंगे, हमारा नंबर बहुत कम रहता क्या? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया, नहीं, तुम तो तादाद में कसीर तादाद में रहते, बहुत ज्यादा तादाद में रहते। किस तरह रहते? समुद्र के ऊपर झाग के जैसा। समुद्र के ऊपर जो कफ झाग रहता ना, क्या ताकत रहती? हवा आए तो चली जाती, मगर कमजोर बहुत रहते, मगर कमजोर रहते। अल्लाह के नबी क्यों इस तरह होगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, इसलिए कि तुम्हारे अंदर एक बीमारी आके रहती, बीमारी, एक डिसीज, वहन नामी बीमारी आके रहती। उस बीमारी की वजह से तुम्हारे ऊपर लोग टूट पड़ते, तुम्हारे को नस्तो नाबूद कर देते, बर्बाद कर देंगे। ये वहन क्या बीमारी है समझाओ? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझा रहे, वहन उसको कहते हैं हुब्बुद दुनिया, हुब्बुद दुनिया, दुनिया की मोहब्बत। वो कराहियतुल मौत, मौत बोले तो कराहत, मौत नहीं होना, मौत से दूर भागना, मौत बोले तो नहीं होना हमारे को, दुनिया होना, हुब्बुद दुनिया। दुनिया, मुसलमानों में दुनिया की मोहब्बत आ जाती और कराहियतुल मौत, मौत से कराहत आ जाती। उस टाइम पे क्या होता? लोग टूट पड़ेंगे। किसकी वजह से टूट पड़ रहे? दुनिया की मोहब्बत की वजह से। साहबा मौत को गला लगाते थे, दुनिया से चिढ़ते थे, दुनिया से दूर भागते थे। आज हम दुनिया को गले लगा रहे, मौत नहीं होना, मौत से हम दूर भाग रहे। तो इसके वजह से जो है ना, हमारे ऊपर ये अजाब आने वाला है। एक बार सुनिए, हमारी पड़ोसी मुल्क बर्मा, बर्मा के मुसलमानों की हालत क्या है, रोहिंग्या की हालत क्या है आज? गौर से सुनिए। 1961 में जो वाकया हुआ, मौलाना अली मियां रज़वी रहमतुल्लाह अलैह जब बर्मा विजिट करे, उस टाइम पे उनका जो बयान है, उनकी जो तकरीर है, आज भी मौजूद है, सुनिए ऑडियो रिकॉर्डिंग। मौलाना अली मियां नदवी क्या कहे 1961 बर्मा में, ये बर्मा के मुसलमानों, मैं देख रहा हूं बर्मा के चारों तरफ से अल्लाह का अजाब घेरा हुआ है। जागो, तौहीद का काम करो, लोगों को दीन पहुंचाने का काम करो। काश मेरी बस की बात होती, ऐ मुसलमानों, मैं तुम्हारे फैक्ट्रियों पे ताला लगा देता और तुमसे कहता दावत के काम में लग जाओ, एक वक्त की रोटी से राजी हो जाओ। ये ऐशो आराम, ये बंगला, ये मोटर, ये कार, ये बीवियां, ये खुशियां फना होने वाले हैं। खबरदार है मुसलमानों, लोगों को समझाना शुरू करो। कब कह रहे? 1961 में। गौर करिए, 1961 में कह रहे, वार्न कर रहे,
تم اگر اس ملک میں رہنا ہے دعوت کا کام کرنا لازم ہے. کوئی بھی مسلمان کسی بھی ملک میں رہنا ہے وہاں پہ دعوت کا کام کرنا لازم ہے, ورنہ نہیں رہ سکتا. کون کہہ رہے 1961 علی میرا تو پہلے ہی وارننگ دیتی ہے, اس کام کرو, جاگو, پہنچ جاؤ, گلی گلی میں پہنچ جاؤ, دیش میں پھیل جاؤ, شہر کے ہر گلی میں چلے جاؤ, ہر افراد کو توحید سمجھاؤ, اسلام سمجھاؤ. کم سے کم 10 سے لے کے 20 سال کام کر لو مسلمانوں, اللہ کا عذاب ہٹ جائے گا. تو کیا ہوا؟ بیماری تھی دلوں میں وہن, حب دنیا, دنیا کی محبت, بیوی کی محبت, کاروبار کی محبت, پیسے کی محبت, کراہیت الموت. کچھ کام کر تو کوئی مارتے شاید. جیسا وارننگ ہوا کچھ کام نہیں کرے لوگ, تو کیا ہوا 1980 میں برما کے حالات تبدیل ہو گئے. جیسا علی میاں ندوی کیا کہتے ہیں, اے برما کے مسلمانوں, آج یہ سیکولر کنٹری ہے, ایک دن اگر یہ بدھسٹ کنٹری بن جائیں گی خیر کی بات نہیں رہتی. اسی طرح 1980 میں اعلان ہو گیا, NRC ہوا, برما کے مسلمانوں کا سٹیزن شپ ختم ہوا, لوگوں پہ حملہ شروع ہوا, قتل و غارت گری شروع ہوئی, نوجوانوں کو مارا گیا, نوجوان لڑکیوں کو بچا لے گیا, نوجوانوں کو لڑکیوں کو اسی طرح رکھ دیا کیا استعمال کرنے کے لیے, بوڑھی عورتوں کو مارا گیا, بوڑھے مردوں کو رکھا گیا, گھروں کو بلڈوز کیا گیا, گھروں کو جلا دیا گیا, کاروباروں کو, فیکٹریز کو جلا دیا گیا, پوری عزت لیٹی گئی, برباد ہو گیا. حب الدنیا, دنیا کی محبت. 1961 سے لے کر 1980 تک 19 ایئرس کا وقت تھا, اللہ مہلت دیا. کون سا غلط کام کرے وہ لوگ؟ کیا کام کرنا تھا؟ چھپائی چیزوں کو بولنا تھا. ظالم لوگ تھے. سب سے بڑا ظالم کون ہے؟ حق کو چھپانے والا. اللہ کی لعنت کس میں ہے؟ حق کو چھپانے والا. آج ہم سمجھتے ہیں نا, آج یہاں پہ کچھ ہو گیا, آج ہم مسلمانوں پہ اگر حملہ ہو گیا, ہم تو 20 کروڑ مسلمان ہیں, 20 کروڑ مسلمان ہیں ہندوستان میں, کسی کی مجال ہاتھ اٹھانے کی. کس سے سوال کر رہے؟ اللہ سے سوال کر رہے ہیں. کون مار رہا سو؟ جس کو مار رہے سمجھ رہے نا, وہ نہیں مار رہا, وہ لاٹھی ہے. مارنے والا اوپر والا ہے, مارنے والا اوپر والا ہے. جو مار رہا سمجھ رہے وہ تو صرف لاٹھی ہے, لاٹھی تبدیل ہو جاتی. کیا حالات ہوئی برما میں. ایک وقت کی روٹی سے راضی ہو جاؤ کہے, ہم کو 3 وقت بریانی ہونا. دنیا کی محبت, سب کچھ فنا ہونے والا, چھوڑ دو بولے فنا ہو چکا. تو یہ جو حالات سمجھنا کہ بہت ضروری ہے. آج دیکھیے پورے ملک کے اندر اپنے جان بچانے کے ہم کیا سمجھ رہے ہیں معلوم, کچھ بھی ہو گیا ہمارے مسلمانوں پہ, اتنے مسلم کنٹریز ہے چھوڑتے, اتنے مسلم کنٹری سے دیکھتے خاموش بیٹھتے. میں پوچھ رہا ہوں, برما کے مسلمانوں پہ حملہ ہو رہا تھا, دنیا کے مسلمان کیا کرے؟ انڈیا میں مسلمان پورے تقریباً اکٹھا ہو کے دھرنا کرے. کب؟ 2012 میں, 2012 میں. ان پہ حملہ کب شروع ہوا؟ 1980 میں, 1980 میں. 32 ایئرس کے بعد آپ کے اور میرے کان تک بات پہنچی, ہم دھرنا کریں. اللہ کا مار پڑا تو آواز بھی نہیں آتی. ارے ہمارا مسلم ملک ہے بول کے برما کے مسلمان نکل کے بنگلہ دیش پہنچے, جیسا بنگلہ دیش کے بارڈر پہ آئے, بنگلہ دیش کی ملٹری ٹھہر کے ٹک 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 اڑانا شروع کری. اللہ کا مار جب پڑنا شروع کرا, کوئی کام نہیں آتا, کوئی بچانے والا نہیں اللہ کے مار سے. اے مسلمانوں, کس چیز کے لیے انتظار کر رہے ہم؟ اگر اللہ کا کام کرنا شروع کر دیے, بڑا سا بڑا زلزلہ کیوں نہ ہو, بڑا سا بڑا طوفان کیوں نہ ہو, آپ کو انچ میں نہیں ہلا سکتا, کچھ بگاڑ نہیں سکتا. بڑا سا بڑا طوفان, بڑا سا بڑا زلزلہ, اگر اللہ کا کام کریں گے اللہ تمہاری مدد کرنے آ جائے گا, کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے. اگر اللہ مارنے کو آئے تو کوئی تم کو بچا نہیں سکے گا. وہی اللہ قرآن میں کہتا ہے سورہ توبہ میں, سورہ نمبر 9 آیت نمبر 24 میں, اے نبی کہو, اگر تمہارے باپ, اگر تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائیاں اور تمہارے بیویاں اور تمہارا کاروبار جس سے پیسہ کما رہے, اور جو تمہارے گھر جہاں تم سکون پا رہے ہو, یہ سارے چیزیں اللہ سے, اللہ کے رسول سے, اللہ کے راستے میں محنت کرنے سے اگر زیادہ ہو گئے تو خبردار انتظار کرنا اللہ کا فیصلہ آئے تک. اللہ وارننگ دے رہا, خبردار ویٹ کرو, اللہ کا عذاب آنے والا ہے, اللہ کا فیصلہ آنے والا ہے. کس کے لیے؟ اگر تمہارے کو اللہ سے, اللہ کے رسول سے, اللہ کے راستے میں کام کرنے سے زیادہ باپ ہو گیا, زیادہ بیوی ہو گئی, زیادہ بیٹے ہو گئے, کاروبار, پیسہ, گھر کی محبت ہو گئی, تو خبردار انتظار کرو.
तो आज हमारी दिल में क्या मोहब्बत है भाई? किसकी मोहब्बत हमारे दिलों में बटी हुई है? कौन सा काम रोक रहा है? कौन सी चीज हमको रोक रही है? अगर नहीं करेंगे तो क्या होगा? दुनिया में मौत है ही है, कोई मारो नहीं मारो मौत आती छाती। दुनिया से क्या लेन देना हमारे को तो आखिरत है, हम तो ईमान वाले हैं। कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहता है सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 174 में, जो लोग उस अहकाम को छुपाते हैं, अल्लाह कहता है वो लोग दरअसल उनके पेटों को आग से भर लिए। क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे हरगिज़ बात नहीं करेगा जो ये किताब को छुपाएंगे। अल्लाह उनको पाकीज़ा नहीं ठहराएगा और अल्लाह कहता है उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है, दुनिया में नहीं आखिरत की बात। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत 160 में अल्लाह बताया इल्लल्लज़ीना ताबू, तौबा करो, व अस्लहू, इस्लाह कर लो, करेक्शन कर लो, वो बय्यनू, बयान करना शुरू करो, फउलाइका अतूबु इलैहि व अना तव्वाबुर रहीम, अल्लाह माफ करने वाला है। बयान करना शुरू करो, तौबा करो, करेक्शन करो, इस्लाह कर लो और दावत देना शुरू करो, अल्लाह बेशक माफ करने वाला है।